रजब की 26वीं तारीख थी। रात के केसू हर तरफ बिखरे हुए थे। मक्के की सारी आबादी महब ख्वाब थी। तारों की छांव में कायनात का मरकज आज हजरत उम्मे हानी के घर में मुंतकिल हो गया था। दरो दीवार से हबीबे किबरियाई के जलवा की रोशनी फूटी पड़ रही थी। रात का मुहाफिज दस्ता आलम वाला से फर्श गीती के लिए चलना ही चाहता था। हिजाब असमत से आवाज आई, अर्श की कंदीलों की रोशनी तेज करती जाए, जन्नतों की कायनात नए ढंग से आरास्ता की जाए, कदम कदम पर तजल्लियात की शमें रोशन करती जाएं। मलकूत आला के तमाम फरिश्ते अपने अपने आसमानों पर कतार अंदर कतार खड़े हो जाएं। अफलाक के तमाम सियारे ठहर जाएं। वक्त का काफिला रुक जाए। खैर मुकद्दम के लिए पैगंबरान उलुल अज़्म आसमान की गुजरगाहों पर खड़े हो जाएं। फर्श गीती से बाहज़ारा जाहो जलाल आज मेरा हबीब यहाँ तशरीफ ला रहा है। वही हबीब जो मेरे दस्ते कुदरत का नक्शे अव्वल है, जिसे मैंने अपनी सारी कायनात का मुख्तार आम बना दिया। फरमान सुनते ही आलम कुदस में नूरानी मुसरतों का एक समा बंद किया। चश्मे ज़दन में आलम बाला का नक्शा बदल गया। जन्नत की सिमटी हुई बहारें फ़ज़ाए नूर पर छा गईं। आसमान से राहों पर तजल्लियात के आईने नस्ब कर दिए गए और नूरी किरणों का ऐलान अर्श के बामो दर पर चढ़ा दिया गया। मेहताबी कंकरों पर परचम किबरियाई इस शान से उड़ाया गया कि सतूतो जलाल से अर्श का पाया हिल गया। जन्नतों की सरजमीन पर बहारों ने फूल बरसाए, नजारों ने मुंह चूमा, गुलरेज तबस्सुम ने मोती लुटाए, हुस्न बेनकाब ने चिरागा किया। रविश रविश निखर गई, चमन चमन संवर गया और शबाबे नूर के नए पैकर में जगमगाती हुई हुरें कितार बांधकर हर तरफ खड़ी हो गईं। दम के दम में कुदस का आलम लतीफ बंद संवर कर आरास्ता हो गया। इतने में आसमानी दुनिया का दरवाजा खुला। तजल्लियात के जल्लू में हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आगे बढ़े। फ़ज़ाए नूर में तैरने वाला बुराक नाम का एक नूरानी स्यारा आज इनके हमरा था। आसमान की बुलंदियों से उतरकर वो सीधे मक्के में हजरत उम्मे हानी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के मकान पर तशरीफ लाए। आज इनके आने का अंदाज हमेशा से निराला था। दरवाजे की बजाय मकान की छत तोड़कर अंदर दाखिल हुए। हबीबे किबरियाई महव ख्वाब थे, आंखें बंद थीं, दिल जाग रहा था। कुछ देर सोचने के बाद हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम आंखें बढ़े और अपने काफूरी लब महबूब के पाए नाज से मस कर दिए। ठंडक महसूस होते ही निशाने कुदरत की नरगिसी आंखें खुल गईं। दरियात फरमाया, जिब्राइल कैसे आना हुआ? सफीरे गैब ने जवाब दिया, खुदाए बरतर की तरफ से हरीम अज़मत में तशरीफ अर्जानी का परवाना लेकर हाजिर हुआ हूँ। वो सरहद तजल्लियात जहाँ वहमो ख्याल के पर चलते हैं, जहाँ मलकूत आला तक की रसाई नामुमकिन है, आज वहाँ आपको इसी लिबास बशर में खराम नाज फरमाने की दावत दी गई है। हजूर तशरीफ ले चलें। जमीन से लेकर आसमान तक सारी गुजरगाहों पर उम्मीदों का हजूम हाथ बांधे खड़ा है। चंद ही लम्हे के बाद खाकदानी गीती का एक बशर बुराक पर सवार होकर इस शाम से आलम कुदस की तरफ रवाना हुआ कि मलकूत आला के मुरसलीन नियाज़मंद गुलामों की तरह रकाब थामे हुए साथ साथ चल रहे थे। मस्जिद अक्सा में अंबिया साबकीन की सारी जमातें अकीदतों का खराज लिए हाजिर थीं। सरकार की इक्तिदा में नमाज अदा करके सब ने इमामत कुबरा के मनसब के साथ अपनी न्यासमंदी का खुला हुआ ऐलान किया। वहां से फारिग होकर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान की तरफ चले गए। गुजरगाहों पर खैर मुकद्दम के लिए पैगंबराने उलुल अज़्म खड़े थे। हर जगह कुर्सियों के बेड़े सलामी के लिए झुके हुए थे। अर्श इलाही की मानूस फजा में दाखिल होते ही बीते दिनों की याद ताज़ा हो गई। कदम पड़ते ही अर्श का दिल खुशी से झूम उठा। फिर वहां से आगे बढ़ते रहे। आलम मलकूत भी पीछे रह गया। फिर बढ़े बढ़ते बढ़ते अब वहां से जहां की खबर किसी को नहीं मालूम। एक महबूब अपने मोहब से, एक बंदा अपने मबूद से किस तरह मिला, माथे की आंख से अनदेखी हस्ती का नजारा क्यों कर हुआ, क्या क्या बातें हुई, पाएगा शहनशाही से महबूब को क्या क्या खलतें अता हुई, ये सारी तफसीलात सीगाए रास में हैं। सुबह हुई तो सारे मक्के में शोर बरपा था। अहले यकीनो खुद खुदा को देखने वाली आंखों पर निसार हो गए। लेकिन नादानों ने कहा, एक बशर के लिए आलम वाला का सफर मुमकिन ही नहीं। ये सारी कहानी बिल्कुल मन घड़त है। हैरत है कि एक पैगंबर की जुबान से इस तरह की अनहोनी बात सुनने में आ रही है। जैसे ही सुबह सादिक का उजाला चमका, मक्का की फजा रहमत और अनवार से भर गई। नकीबों की सदाओं से दश्त जबल गूंज गूंज उठे। गली गली हुराने खुल्द के आंचलों की खुशबू से मौतर हो गई। जिब्राइल अमीन एक सब्ज परचम लेकर खाना काबा की छत पर चढ़ गए और हुजूर शाही में सलामी पेश की। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या मोहम्मद।
الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ۔ اس صدائے سلام و تہنیت پر تمام ملائکہ سروقت کھڑے ہو گئے، حرم کی جھکی ہوئی دیواریں استادہ ہو گئیں۔ امیر کشف نبوت کی سواری اس دھوم سے آئی کہ صدائے مرحبا سے ایک ناف عالم گونج اٹھے۔ حضرت روح الامین کی زبان سے جاء محمد کا مصداق سن کر ایک فرشتے نے دبی زبان میں ساتھیوں سے کہا، تم لوگ جانتے ہو یہ محمد کون ہیں، جن کی آمد پر زمین سے لے کر آسمان تک اتنا کرو احتشام اور شکوہ جلال کا ایک عالم آباد ہو گیا۔ ساتھیوں نے جواب دیا، اس کائنات میں کون سی مخلوق ہے جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نہیں جانتے؟ عرش کی چھاؤں میں لاکھوں برس بیت گئے اور تمہیں اب تک معلوم نہیں ہو سکا کہ محمد کون ہے؟ بڑے تعجب کی بات ہے۔ فرشتے نے کہا، وہ محمد جن کا نام عرش الہی کے بام و در پر کندہ ہے اور جن کے نور سے ہماری پیشانیاں تابندہ ہیں، بھلا انہیں کون نہیں جانتا؟ بلکہ وہ تو چراغ انجمن ہے۔ معاذ اللہ، یہ بات بھی پوچھنے کی تھی۔ ساتھیوں نے کہا، تو پھر پوچھنے کی کیا وجہ؟ کیا عرش و فرش کی کائنات میں ان کے سوا بھی کوئی اور محمد ہے؟ فرشتے نے جواب دیا، پوچھنے کی وجہ حیرت ہے اور وہ محتاج بیان نہیں۔ تم ہی سوچو، وہ محمد نور مرجس سے جن کا انتر تیار ہوا اور کنز مخفی میں جن کی نشونما ہوئی، اور اب جس کے دم سے نورانیوں کا عالم آباد ہے، وہ دیار نور ہے، اس جہاں تاریک میں کیوں کر آ سکتے ہیں؟ آخر ہم کیسے باور کر لیں کہ وہ محمد کے جن کے رخ کی روشنی میں ہم لوح محفوظ کے نوشتے پاتے ہیں، وہ یہاں آ گئے؟ کیا عرش کی قندیلیں بے نور ہو گئیں، یا کرۂ ارض جو کائنات کا سب سے نچلا طبقہ ہے، اور وہ محمد جس کے قدم کے قریب عالم امکان کی بلندیاں ختم ہو جاتی ہیں، دونوں میں کیا جوڑ ہے؟ عالم نور کا پروردہ ناز اس ظلمت کدہ خراب میں آخر کسے یقین آ سکتا ہے؟ ساتھیوں نے جواب دیا، ویسے بات تو واقعی حیرت انگیز ہے، لیکن غلط نہیں ہے۔ یقین کرو، ان کی تشریف آوری امر واقعہ ہے، وہ نہ آتے تو اتنا اہتمام کس لیے ہوتا؟ حضرت روح الامین کعبہ کی چھت پر کھڑے کھڑے یہ گفتگو سن رہے تھے۔ انہوں نے فیصلہ کن انداز میں کہا، آخر اس میں بحث و تکرار کی کون سی بات ہے؟ ہاں، وہی محمد تشریف لائے ہیں جو مسند نشین عرش ہیں، لیکن یقین نہ آنے کی وجہ کیا تمہیں معلوم نہیں کہ خدائے ذوالجلال نے عرش و فرش کی مملکت انہیں بخش دی ہے؟ ایوان شاہی کا شکوہ جلال مسلم، مگر مملکت کی سوگوار آبادیوں میں قدم رنجا فرمانا عظمت شاہی کے خلاف کب ہے؟ اب تک ملا اعلیٰ مرکز توجہ تھا، اب خاک دانے گیتی کا تعلق قسمت اوج پر ہے۔ اب تک یہ شمع تجلی عرش کی انجمن میں فروزاں تھی، اب فرش کا شبستان روشن ہو گیا، اور تمہارا یہ استجاب کہ عالم نور کا لطیف پیکر اس ظلمت کدہ خاک میں کیوں کر آ سکتا ہے، خود باعث تعجب ہے۔ دور کیوں جاؤں، خود اپنا ہی حال دیکھ لو، یہ لطیف پیکر اسی وقت کس عالم میں ہے؟ عالم گیتی کی عمر کے لحاظ سے ابھی چند ہی صدیوں کی تو بات ہے جب محکمہ اجل کے فرشتے انسانوں کی روح قبض کرنے بشر کے مثالی پیکر میں یہاں آئے تھے۔ میں خود حضرت مسیح علیہ السلام کی روح پھونکنے جب حضرت مریم کے پاس آیا تھا تو میرا مثالی پیکر ایک بشر ہی کا تو تھا۔ اس حقیقت کو سمجھنے کے لیے کافی مواد موجود ہے کہ عالم قدس سے کسی نوری مخلوق کا بشری لباس میں آنا یہاں کوئی اچنبے کی بات نہیں ہے، ایسا ہونا ممکن ہی نہیں بلکہ قطعاً واقعہ بھی ہے۔